अल्लाह का जिक्र और कुरानी वजीफों की हकीकत जानिए कुरान से। सलामुन अलैकुम, सलामती ऊपर आप सबके। या गफूर या गफूर या गफूर। भाई, आप हाथ में तस्बीह लेकर क्या कर रहे हो? भाई, मुझे किसी ने गुनाहों से माफी लेने के लिए एक वजीफा बताया है। इस वजीफे में अल्लाह से माफी लेने के लिए अल्लाह का जिक्र करना है 101 मर्तबा फजर के वक्त, क्योंकि अल्लाह ने भी सूरह नंबर 33 की आयत नंबर 41 में अपना जिक्र लेने या करने का हुक्म दिया है। आप ये आयत देखें। या अय्युहा अल्लदीना आमनू उज़कुरू अल्लाह ज़िक्रन कसीरा। ऐ जो लोग ईमान लाए हो, जिक्र लो करो अल्लाह का जिक्र बहुत सारा। तो भाई, इस आयत में अल्लाह ने अपना बहुत सारा जिक्र लेने या करने को कहा है। भाई, क्या आपको अल्लाह ने तस्बीह हाथ में लेकर अल्लाह का जिक्र लेने या करने का कहा है? भाई, मैंने हमेशा अपने बड़ों को और मजहबी लोगों को और यहाँ तक के दूसरे मजहब के लोगों जैसे हिंदुओं और यहूदियों और ईसाइयों को भी हाथ में तस्बीह लेकर इसी तरह जिक्र लेते या करते देखा है। मेरे भाई, इन्हीं दूसरे खुद साख्ता मज़ाहब से लेकर ये तरीका हमारे दीन में दाखिल कर दिया गया है। मगर अगर हम खुद को मुस्लिम यानी अल्लाह के हुक्म पर अमल करके सलामती में आने वाला कहते हैं, तो हमें अल्लाह से ही पूछना चाहिए कि हमें अल्लाह का जिक्र किस तरह लेना या करना चाहिए। भाई, क्या अल्लाह ने अपना जिक्र लेने या करने का कोई और तरीका बताया है? जी भाई, अल्लाह ने आपको अल्लाह का जिक्र ऐसे लेने या करने को कहा है जैसे आप अपने बाप दादा का जिक्र लेते या करते हैं। आप सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 200 देखें। फ़इज़ा क़ज़यतुम मनासिककुम फ़ज़्कुरू अल्लाह कज़िक्रिकुम आबाअकुम औ अशद्द ज़िक्रन फ़मिना अल-नासी मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़ी अल-दुन्या वमा लहू फ़ी अल-आखिरति मिन खलाक़। फिर जब तुम मुकम्मल कर लो तुम सबके मनासिक, फिर जिक्र लो करो अल्लाह का जैसे तुम सब जिक्र लेते करते हो तुम सबके बाप दादा का, या बढ़कर जिक्र फिर लोगों में से जो कहते हैं हमारे रब अता कर हमें बीच खास दुनिया और नहीं उनके लिए बीच खास आखिरत बने हुए में से। तो भाई, इस आयत में अल्लाह कह रहे हैं कि अल्लाह का जिक्र ऐसे लो या करो जैसे अपने बाप दादा का जिक्र लेते या करते हो, या इससे ज्यादा जिक्र। तो अब ये बताएं कि आप अपने बाप दादा का जिक्र कैसे लेते या करते हैं। क्या आप जब अपने बाप दादा का जिक्र लेते या करते हैं तो क्या आप उनका बार बार नाम लेते हैं? मसलन क्या आप कहते हैं अब्बा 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 अब्बा, या आप उनके बारे में बयान करते हैं कि आपके बाप दादा ने क्या काम किए और उनको क्या पसंद है और उनको क्या नापसंद है और उन्होंने आपको क्या नसीहतें की हैं, क्योंकि जिक्र के मानी याद दहानी के हैं। अच्छा भाई, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमने अल्लाह का जिक्र लेना या करना है तो हमें अल्लाह की दी हुई याद दहानी लेनी है। जी मेरे भाई, आपकी जिंदगी के जितने मामलात हैं वो अल्लाह की किसी न किसी सिफत से जुड़े हैं, तो आपको बार बार उस सिफत को दोहराना नहीं है, बल्कि उस सिफत से जुड़ी अल्लाह की याद दहानी लेनी है कि हम कौन से अमल करेंगे तो अल्लाह अपनी उस सिफत में आकर उस सिफत से जुड़े अहद को पूरा करेंगे। भाई, क्या आप इस बात को मिसाल से समझाएंगे? मसलन मैं या गफ्फार का वजीफा कर रहा था और इसके अलावा 5 और तरह की इस्तिग़फ़ार के वजीफे भी करता हूँ ताकि अल्लाह मेरे लिए गफ्फार हो जाए। तो मुझे उन वजीफों के बजाय अल्लाह का जिक्र कैसे करना चाहिए कि अल्लाह मेरे लिए गफ्फार हो जाए और मेरे गुनाह मुआफ कर दे? बिल्कुल मेरे भाई, आइए अल्लाह का जिक्र या याद दहानी लेते हैं अल्लाह की किताब से कि अल्लाह हमारे लिए कैसे गफ्फार होंगे और हमारे गुनाह मुआफ कर देंगे। आप सूरह नंबर 20 और आयत नंबर 82 देखें।
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى، اور بے شک میں یقیناً غفار بخشش کرنے والا ہوں، لیے جو توبہ کرے لوٹے اور ایمان لائے اور عمل کرے اصلاح والے، پھر ہدایت پر رہے۔ یا اللہ، لوگ تو ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ 100 دفعہ استغفار پڑھ لو یا فلاں وقت یہ وظیفہ پڑھ لو تو گناہ معاف ہو جائیں گے، مگر یہاں تو اللہ نے بخشش لینے کے لیے اور اللہ کو غفار بنانے کے لیے 4 کاموں پر مشتمل عمل بتایا ہے، جس کے مطابق پہلے تو توبہ کرنی ہے، اور توبہ کے معنی لوٹنے پلٹنے کے ہیں، یعنی غلط کام چھوڑنا ہے، پھر ایمان لانا ہے، یعنی اللہ نے جو اس گناہ کے متعلق قرآن میں احکام دیے ہیں ان کو تسلیم کرنا ہے، پھر اصلاح کرنی ہے، یعنی اس گناہ سے جو لوگ متاثر ہوئے ان کا ازالہ کرنا ہے، پھر ہدایت پر رہنا ہے، تو اللہ غفور بنے گا اور گناہ بخش دے گا۔ یعنی کہ استغفار پڑھنے سے یا غفار کرنے سے اللہ گناہ معاف نہیں کر رہے، بلکہ قرآن میں بیان کیا ہوا عمل کرنے سے معافی دے رہے ہیں، اور جب کوئی بات اللہ خود بتائیں تو اس سے زیادہ سچی بات کیا ہوگی؟ بالکل میرے بھائی، اور اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی توبہ قبول ہوئی یا نہیں، اس کے طریقے کے لیے آپ ہماری اللہ آپ سے کیسے کلام کرتا ہے والی ویڈیو دیکھیں۔ شکریہ بھائی۔ اچھا، ہم لوگوں کا ایک اور بڑا مسئلہ رزق کا ہے، جس کے لیے ہر دوسرا شخص کوئی نہ کوئی وظیفہ بتا رہا ہوتا ہے، جیسے فجر کے وقت 100 مرتبہ یا رزاقو کا ذکر کرنے سے اللہ رزق میں برکت دیتے ہیں۔ بھائی، کیا اللہ نے ان وظیفوں کو کرنے کا کہا ہے؟ جی نہیں۔ تو بھائی، سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 33 کے مطابق یہ حرام ہے کہ آپ اللہ سے وہ باتیں منسوب کریں جن باتوں کا اللہ نے اپنی کتاب میں بیان نہیں کیا، اور یہ سب شیطانی عمل ہیں، کیونکہ یہ عمل آپ کو اس مسئلے سے متعلق اللہ کی ہدایت سے دور کرتے ہیں۔ تو بھائی، پھر میں اللہ کی الرزاق والی صفت سے کیسے فائدہ اٹھا سکتا ہوں کہ میرے رزق میں اضافہ ہو جائے؟ بھائی، اس بات کا جواب اللہ نے 2 حصوں میں دیا ہے۔ آئیے پہلے دیکھتے ہیں کہ آپ کا رزق کس کی ذمہ داری ہے، پھر دیکھیں گے کہ اللہ نے رزق میں اضافہ کرنے کے کیا طریقے بیان کیے ہیں۔ آپ پہلے سورہ نمبر 11 کی آیت نمبر 6 اور سورہ نمبر 29 کی آیت نمبر 60 دیکھیں۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَىٰ اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، اور نہیں کوئی جاندار سے بیج خاص زمین مگر اوپر اللہ کے اس کا رزق، اور وہ جانتا ہے جہاں اس کو ٹھہرایا جاتا ہے اور اس کو چھوڑا جاتا ہے، تمام ہے بیج کتاب لکھائی واضح بیان کی ہوئی۔ وَكَأَيٍّ مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور جیسے کتنے جانداروں سے نہیں تم اٹھاتے، ان کا رزق دیا ہوا اللہ دیتا ہے ان کو اور تم سب کو بھی، اور وہ ہے خاص سننے والا، خاص جاننے والا۔ تو بھائی، ان 2 آیات میں اللہ واضح کر رہے ہیں کہ آپ کا رزق اللہ کی ذمہ داری ہے۔ تو پہلی بات یہ کہ آپ کا اگر اللہ پر توکل اور ایمان ہے تو آپ کو اپنے رزق کے لیے پریشان نہیں ہونا۔ اب دوسری بات رزق میں اضافے کے طریقے کی، آپ سورہ نمبر 34 اور آیت نمبر 39 دیکھیں۔ قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له وما انفقتم من شیء فهو یخلفه وهو خیر الرازقین، کہہ دو بے شک میرا رب بڑھاتا ہے خاص رزق دیا ہوا لیے جو چاہے میں سے اس کے بندے حکم پر عمل کرنے والے، اور اندازہ کرتا ہے اس کے لیے، اور جو تم خرچ کرتے ہو کسی چیز سے پھر وہ اس کا بدل دینے والا، اور وہ ہے بہترین خاص رازق دینے والا۔ بھائی، اس آیت میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ رزق میں کشادگی کرتے ہیں، اور ہم جو بھی خرچ کرتے ہیں اللہ اس کا بدل دیتے ہیں۔
जी मेरे भाई, कुरान में माल के खर्च की मुकम्मल तफसील मौजूद है, जो आप हमारी ज़कात और माल का खर्च वाली वीडियो में देख सकते हैं। तो जब आप अपना माल अल्लाह के बयान किए हुए जिक्र यानी याद दहानी के मुताबिक खर्च करते हैं, तो अल्लाह आपको उस खर्च किए हुए माल का नेमुल बदल देते हैं। और क्या आपको पता है कि अल्लाह आपको किस हद तक बढ़ा कर दे सकते हैं? जी भाई, मैंने सुना है कि अल्लाह 70 गुना तक बढ़ा देते हैं। जी नहीं भाई, अल्लाह ने 700 गुना तक बढ़ाने का वादा किया है। आप सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 261 देखें। मथलु अल्लदीना युनफिकूना अमवालहुम फी सबीली अल्लाहि कमथली हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिला फी कुल्ली सुम्बुलतिन मिअतु हब्बतिन वल्लाहु युदाइफु लिमन यशाउ वल्लाहु वासिउन अलीम। मिसाल, जो लोग खर्च करते हैं उनका माल बीज रास्ते अल्लाह के, जैसे मिसाल एक दाने की जिससे उगे 7 बालें, बीज हर एक बाल 100 दाने, और अल्लाह कई गुना करता है लिए जो चाहे, और अल्लाह वुसअत वाला जानने वाला है। तो भाई, इस आयत के मुताबिक आप जो माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, अल्लाह उन्हें 70 गुना नहीं बल्कि 700 गुना तक बढ़ाकर वापस करता है। तो अगर आपको अपना रिस्क बढ़ाना है तो आपको अल्लाह के बयान किए हुए तरीके के मुताबिक अल्लाह की राह में माल खर्च करना है। ये है वो रिस्क में इजाफे का तरीका जिसका अल्लाह ने आपसे वादा किया है। और अल्लाह से ज्यादा वादा वफा करने वाला कौन है? बिल्कुल सही भाई, आपने तो मेरी आंखें खोल दी। मैं तो वजीफा करके रिस्क बढ़ा रहा था और अल्लाह अपने बयान किए हुए तरीके के मुताबिक खर्च करवाकर रिस्क में इजाफा करवा रहे हैं। जी मेरे भाई, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात कौन बता सकता है? अच्छा भाई, अब एक आखिरी सवाल है। हम लोगों के घरों में जब भी कोई परेशानी आती है तो हम लोग आयाते करीमा का वजीफा करते हैं, जो ये है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन, और ये तो कुरान में मौजूद है। भाई, ये तो एक आयत का छोटा सा हिस्सा है। क्या आपने कभी इस आयत के हिस्से को तर्जुमा से पढ़ा और समझा है? क्या कभी कुरान से इसके मुताल्लिक अल्लाह का जवाब लेने की कोशिश की? आइए पहले ये मुकम्मल आयत देखते हैं। आप सूरह नंबर 21 की आयत नंबर 87 देखें। वदा अन्नूनी इज़ ज़हबा मुग़ादिबन फ़ज़न्न अन लन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़ी अल-ज़ुलुमाति अन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिना अल-ज़ालिमीन। और ये अल-नून जब निकला गज़ब में से, फिर ख्याल किया कि नहीं, हम अंदाजा करेंगे ऊपर उसके, फिर पुकारा बीच खास जुल्मात अंधेरों के, नहीं कोई माबूद हुक्म देने वाला मगर तू तो सुबहान है, बेशक मैं हूँ खास जालिमों आयतों को नजरअंदाज करने वालों में से। तो भाई, इस आयत में अल्लाह अपने एक बंदे की पुकार बता रहे हैं जो बंदा जालिम बनकर जुल्मात में चला गया। आइए अब कुरान से जुल्मात को समझते हैं और अल्लाह का बयान किया हुआ तरीका देखते हैं। जुल्मात से निकलने के लिए आप सूरह नंबर 6 की आयत नंबर 39 देखें। वल्लदीना कज़्ज़बू बिआयातिना सुम्मुन व बुकमुन फी अल-ज़ुलुमाति मन यशाई अल्लाहु युद्लिलहु व मन यशाउ यजअलहु अला सिरातिन मुस्तकीम। और जो लोग झूठ गढ़ते हैं साथ हमारी आयतों, बहरे और गूंगे हैं, बीज खास जुल्मात अंधेरों के, जो चाहे अल्लाह भटकना कर दे उसके लिए और जो चाहे रख दे उसको ऊपर रास्ते सीधे जो कायम है के। भाई, इस आयत में अल्लाह कह रहे हैं कि जो लोग अल्लाह की आयत को झुटलाते या उनके साथ झूठ गढ़ते हैं वो लोग जुल्मात में हैं। जी भाई, कुरान में जुल्म, जालिम और जुल्मात के अल्फाज आए हैं और कुरान के मुताबिक जुल्म अल्लाह की आयत को नजरअंदाज करने या झुटलाने का अमल है और जालिम वो है जो अल्लाह की आयत को नजरअंदाज करता है, उन पर अमल ना करके या उन आयत के साथ झूठ गढ़ता है। और जुल्मात यानी अंधेरे
یہ وہ حالت ہے جس میں آپ اللہ کی آیات کو نظر انداز کر کے یا آیات کے ساتھ جھوٹ گھڑ کے پہنچ جاتے ہیں۔ بھائی ہم اللہ، رسول یا آیات کے ساتھ جھوٹ کیسے گھڑتے ہیں؟ بھائی قرآن کی سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 33 کے مطابق اگر ہم اللہ کے متعلق کوئی بھی ایسی بات کریں جس کے لیے کوئی دلیل نازل نہیں ہوئی، یعنی قرآن کی آیت موجود نہیں، تو ہم حرام کام کریں گے، اور یہی اللہ کے ساتھ جھوٹ گھڑنا ہے کہ آپ اللہ کے متعلق کوئی بھی ایسی بات کریں جس کو ثابت کرنے کے لیے آپ کے پاس آیت نہ ہو۔ تو اگر آپ کے پاس آیت کا علم نہیں تو آپ اپنا منہ بند رکھیں اور بلا وجہ لوگوں کو فتوے نہ جاری کریں، ورنہ آپ حرام کام کریں گے۔ بھائی کیا آپ ان حرام اعمال کی کوئی مثال دیں گے؟ جی بھائی، کیا آپ نے نہیں سنا کہ جمعہ کو سورۃ الواقعہ پڑھ لو تو اللہ رزق میں برکت دے گا، یا مرتے ہوئے آدمی پر سورہ یاسین پڑھ لو تو موت آسان اور گناہوں سے بخشش ہوگی، یا اللہ کو کوئی ادا پسند آ جائے گی اور اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا۔ یا اللہ، بھائی میں نے یہ سب سنا ہے اور اب سمجھ میں آیا کہ ہم اللہ کے متعلق جو بھی بات کرتے ہیں اس کے ساتھ اگر ہمارے پاس آیت کی دلیل نہیں تو اس کو بیان کرنا حرام کام ہے، اور ہم اللہ کے ساتھ جھوٹ گھڑ کے بڑے ظالم ہو جاتے ہیں۔ اور اگر ہم یہ کہیں کہ وہ بات رسول کا قول ہے اور وہ بات قرآن میں نہیں تو بھی ہم ظالم ہو جاتے ہیں رسول کے ساتھ جھوٹ گڑ کے۔ تو بھائی کیا ہم صرف آیت کریمہ پڑھ کر ان ظلمات یعنی اپنی ذات پر ظلم کرنے والی حالت سے باہر نکل سکتے ہیں؟ جی نہیں بھائی، دیکھیں کہ اللہ آپ کو ظلمات سے نکلنے کے لیے کیا طریقہ بتا رہے ہیں۔ آپ سورہ نمبر 14 کی آیت نمبر 1 دیکھیں۔ الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید۔ الف لام را، ایک کتاب نازل کی ہم نے اس کو تیری طرف تیرے نکالنے کے لیے لوگوں کو خاص ظلمات اندھیروں میں سے طرف خاص نور روشنی کے ساتھ حکم ان کے رب طرف راستے غالب تعریف کیے ہوئے۔ بھائی اس آیت کے مطابق ہم اللہ کی کتاب کے ذریعے ظلمات سے نکل سکتے ہیں۔ بالکل صحیح میرے بھائی، آپ اللہ کی کتاب میں موجود اللہ کی آیات کے ساتھ جھوٹ گھڑ کے اور اللہ اور رسول پر آیات بیان کرنے کے بجائے گھڑا ہوا جھوٹ بیان کر کے اور آیات پر عمل نہ کر کے ظلمات میں گئے ہیں۔ تو اب آپ اللہ کی کتاب میں موجود اللہ کی آیات پر عمل کر کے اور اللہ کی آیات کو بیان کر کے ہی ظلمات سے نکل سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اس آیت کے حصے کا جسے آپ آیات کریمہ کہتے ہیں آپ کی اس پریشانی سے نکالنے سے کوئی تعلق نہیں۔ اور اگر آپ کو اپنی پریشانیوں کے متعلق سمجھنا ہے تو آپ ہماری آزمائش اور فتنہ کیا ہے والی ویڈیو دیکھیں، اور اگر آپ کو اپنے مسائل پر اللہ کی براہ راست ہدایت چاہیے تو آپ ہماری ویڈیو اللہ آپ سے کس طرح بات کرتا ہے دیکھیں۔ تو میرے بھائی یاد رکھیں، آپ کی زندگی کے جتنے معاملات ہیں وہ اللہ کی کسی نہ کسی صفت سے جڑے ہیں، تو آپ کو بار بار اس صفت کو دہرانا نہیں ہے، بلکہ اس صفت سے جڑی اللہ کی یاد دہانی لینی ہے کہ ہم کون سے عمل کریں گے تو اللہ اپنی اس صفت میں آ کر اس صفت سے جڑے عہد کو پورا کریں گے۔ بھائی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے وظیفوں کی گمراہی سے بچ کر اللہ کا ذکر یعنی یاد دہانی لینے یا کرنے کا صحیح طریقہ بتایا ہے، جس پر عمل کر کے میں اپنے اس مسئلے سے متعلق اللہ کی قرآن میں بیان صفت سے ذکر یعنی یاد دہانی لے کر اپنی زندگی میں سکون لا سکتا ہوں۔